सुबह की हल्की सी धूप खिड़की से अंदर झांक रही थी। हवा में ठंडक थी, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी बेचैनी ने महनूर को बेकरार कर रखा था। वो यूनिवर्सिटी से फारिग हो चुकी थी, उम्र 22 साल थी और अब दिन भर घर के काम, माँ की बातें और कभी कभी पुरानी यादें ही उसका वक्त काटती थीं। उसके चेहरे पर सादगी का नूर, बातों में नरमी और आंखों में वो खामोश एहसास था जो सिर्फ किसी आशिक के दिल में ही देखा जा सकता है। मगर आज का दिन कुछ और ही था, जैसे फजा में कोई नया रंग घल गया हो, जैसे दिल बार बार कह रहा हो कि आज कुछ होने वाला है। माँ बावर्ची खाने में नाश्ता बना रही थीं और महनूर ने चाय के कप उठाए ही थे कि अचानक दरवाजे की घंटी बजी। इसने जल्दी से दोपटा संभाला, सोचा शायद कोई पड़ोसी या मामों का बेटा होगा, मगर जब दरवाजा खोला तो सामने मंजर देखकर उसकी सांस रुक गई। सामने अरहम खड़ा था, वही अरहम जिसे वो यूनिवर्सिटी के दिनों में दिल ही दिल में चाहती थी, मगर कभी इजहार नहीं किया। उसकी आंखों में एक नरमी थी, मगर आज कुछ अलग था। आज इन आंखों में फैसला नजर आ रहा था। वो खामोशी से मुस्कुराया, मगर उसके साथ दो और अफराद भी खड़े थे। एक बुजुर्ग जिनके हाथ में मिठाई का डब्बा था और एक खातून जो बहुत वकार के साथ सलाम कर रही थी। महनूर के चेहरे का रंग उड़ गया, दिल की धड़कनें तेज हो गईं। उसने कप थामे हाथों से महसूस किया कि पसीना निकल आया है। आमी, उसने धीरे से पुकारा। कोई आए हैं, माँ ने कहा। बेटा देखो कौन है, उसने कांपती आवाज में कहा। अमी, इरहम आया है अपने घर वालों के साथ। माँ जल्दी से दुपट्टा दरस्त करती बाहर आए और मंजर देखकर कुछ लम्हों के लिए हैरान रह गईं। इरहम के वालिद आगे बढ़े, अदब से सलाम किया और कहा, बीबी, हम लोग आज एक नेक इरादे से आए हैं। हमारा बेटा अरहम आपकी बेटी महनूर को पसंद करता है और हम चाहते हैं कि अगर आपको मंजूर हो तो आज ही रिश्ता तय कर दिया जाए। महनूर ने माँ की तरफ देखा, जैसे कोई ख्वाब देख रही हो। ये वो लम्हा था जिसका वो कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी कि अरहम इतनी जल्दी, इतने एतमाद के साथ उसके घर रिश्ता लेकर आ जाएगा। माँ ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा, भाई साहब, ये सब बहुत अचानक है, हमें तो कोई खबर ही नहीं थी। इरहम के वालिद बोले, हमने सोचा देर न करें, जब नीयत साफ हो और दिल मुतमईन हो तो फासलों का क्या काम। महनूर खामोश खड़ी थी, उसके दिल में तूफान मचा हुआ था, मगर चेहरे पर सिर्फ हैरत थी। वो सोच रही थी कि अरहम को कब एहसास हुआ कि मैं उसे चाहती हूं। इसने तो कभी अल्फाज में नहीं कहा, सिर्फ नजरों के इशारों में, छिपे हुए ख्यालों में, दुआओं में उसका नाम लिया था। शायद मोहब्बत खामोश भी हो तो दूसरा महसूस कर लेता है। इरहम ने नजरें नीची किए कहा, आंटी, मैं जानता हूं ये सब अचानक है, मगर मैंने हमेशा महनूर को इज्जत और मोहब्बत से चाहा है। मैं चाहता हूं कि उसे हमेशा इज्जत दूं, इसीलिए मैं खुद अपने वालिदीन को लेकर आया हूं ताकि सब कुछ सही तरीके से हो। माँ ने गहरा सांस लिया, चाय का कप रखा और प्यार भरी नजर से महनूर को देखा। बेटा, तुम क्या कहती हो? ये तुम्हारी जिंदगी का मामला है, तुम्हारी मर्जी सबसे पहले है। महनूर के लब कांप गए, दिल जैसे सीने से बाहर आने को था, आंखों में आंसू तैरने लगे। उसने अरहम की तरफ देखा, वो नजरें झुकाए खड़ा था, मगर चेहरे पर यकीन और खुलूस की चमक थी। महनूर ने एक पल के लिए अपने दिल से पूछा, क्या यही वो लम्हा है जिसका मैंने बरसों इंतजार किया था? क्या यही वो शख्स है जिसे मैंने अपनी दुआओं में मांगा था? और दिल ने जवाब दिया, हाँ, यही वो है। उसने धीरे से कहा, अम्मी, अगर आप खुश हैं तो मुझे कोई एतराज नहीं। ये सुनते ही कमरे में एक खामोश मुस्कुराहट फैल गई, जैसे फजा में रोशनी बिखर गई हो। इरहम के वालिद ने खुशी से मिठाई बढ़ाई, माँ ने दुआएं दें और इरहम ने पहली बार सीधी नजर से महनूर की तरफ देखा। इन निगाहों में वादा था, यकीन था
اور وہ خاموش شکر گزاری تھی جو لفظوں سے بڑھ کر تھی۔ چائے دوبارہ گرم ہوئی، باتیں چلتی رہیں۔ ارحم کی والدہ مہنور کی تعریفوں کے پل باندھتی رہیں۔ انہوں نے کہا، ہمیں اپنی بہو میں سادگی چاہیے تھی اور مہنور میں ہمیں وہ سب کچھ نظر آیا۔ مہنور کی ماں نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، یہ سب اللہ کا کرم ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میری بیٹی کا گھر آباد رہے، وہ خوش رہے، باقی سب تقدیر کے ہاتھ میں ہے۔ ارحم کی والدہ نے کہا، بی بی، ہم لوگ رسمی لوگ نہیں، سیدھی بات کرتے ہیں۔ ہمیں رشتے میں دکھاوے یا تاخیر پسند نہیں۔ اگر آپ چاہیں تو اگلے جمعے نکاح کر لیتے ہیں۔ مہنور کے دل کی دھڑکن ایک پل کے لیے رک گئی۔ اس نے ماں کی طرف دیکھا اور ماں نے دھیرے سے کہا، اگر اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ضرور۔ اس کے بعد جو لمحے آئے وہ جیسے خواب کی طرح گزرنے لگے۔ رشتے کی بات طے ہو گئی، سب کے چہروں پر خوشی تھی۔ محلے میں خبر پھیل گئی، ارحم کا رشتہ طے ہو گیا مہنور سے۔ وہی مہنور جو اپنی سادگی سے دل جیت لیتی ہے۔ کچھ لوگ حیران، کچھ خوش، کچھ حسد میں مبتلا، مگر مہنور کے دل میں اب صرف سکون تھا۔ رات کو جب سب سو گئے، مہنور چھت پر آئی۔ چاندنی پھیلی ہوئی تھی، ہوا نرم تھی، اور وہ سوچ رہی تھی کہ تقدیر کیسے پل میں زندگی بدل دیتی ہے۔ چند دن پہلے وہ اکیلی تھی اور آج کوئی اس کی خاطر اپنے گھر والوں کو لے کر آیا ہے۔ اس کے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ دل نے کہا، محبت کبھی بے آواز نہیں ہوتی، اگر نیت سچی ہو تو راستے خود بن جاتے ہیں۔ اگلے دن ارحم کا میسج آیا، تمہیں یقین نہیں ہوگا مگر میں نے ہمیشہ دعا کی تھی کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ آج وہ دعا قبول ہو گئی۔ مہنور نے موبائل دیکھا، دل دھڑکنے لگا، مگر چہرے پر نرمی تھی۔ اس نے جواب دیا، میں نے بھی یہی دعا کی تھی، بس زبان سے کبھی کہہ نہ سکی۔ دونوں کے درمیان وہ خاموشی بھری گفتگو شروع ہو گئی جو صرف دل سے دل تک پہنچتی ہے۔ وقت گزرتا گیا، گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ مہنور کے چہرے پر وہی شرم، وہی نرمی، مگر اب آنکھوں میں یقین تھا۔ ارحم بار بار کہتا، مہنور، میں چاہتا ہوں تم ہمیشہ اسی طرح مسکراتی رہو، کیونکہ تمہاری مسکراہٹ میری زندگی کی سب سے بڑی دعا ہے۔ اور مہنور صرف یہ کہہ کر چپ ہو جاتی۔ جب دل سچا ہو تو زندگی خود خوبصورت بن جاتی ہے۔ آخر وہ دن بھی آ گیا جب نکاح ہوا۔ ارحم نے قاضی کے سامنے قبول ہے کہا تو مہنور کے دل میں سکون اتر گیا۔ اس کے آنسو نکل آئے، مگر وہ خوشی کے آنسو تھے۔ سب لوگ دعائیں دے رہے تھے اور ارحم کے چہرے پر وہی سکون تھا جو محبت کے مکمل ہونے کے بعد آتا ہے۔ نکاح کے بعد جب وہ دونوں پہلی بار آمنے سامنے بیٹھے تو ارحم نے مسکرا کر کہا، میں آج بھی یقین نہیں کر پا رہا کہ تم میری ہو گئی ہو۔ مہنور نے سر جھکا کر کہا، میں بھی نہیں جانتی تھی کہ محبت اتنی خاموشی سے مکمل ہو جائے گی۔ زندگی کی وہ صبح جس نے مہنور کو حیران کیا تھا، آج اس کی خوشیوں کی بنیاد بن چکی تھی۔ کبھی کبھی زندگی واقعی کہانیوں جیسی لگتی ہے، جہاں محبت چھپتی نہیں بلکہ تقدیر خود اعلان کر دیتی ہے۔ ارحم اور مہنور کی محبت کی یہ کہانی سادگی، خلوص اور احترام کی وہ مثال بن گئی جس میں نہ دکھاوا تھا نہ جھوٹ، بس دل کی سچائی تھی۔